जी दोस्तों, अस्सलामुअलैकुम। मेरे दोस्त, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, बहनों, माओ, सबको मेरा सलाम। आज हम एक ऐसी एपिसोड बनाने लगे हैं, पहली और आखिरी होगी, क्योंकि दोस्तों जहां मैं ये वीडियो बना के अपलोड करता हूँ वहाँ पे मेरे पास और भी मसरूफियात हैं। तो दोस्तों ने मुझे कहा हुआ है कि हमें जो है कमेंट्स में फर्दन जवाब दिया जाए। इंशाल्लाह हम आपके साथ साथ हैं, आपसे जुदा नहीं, आपसे राब्ते में। व्हाट्सएप नंबर मेरा सारे मेरे दोस्त, अहबाब, बहने भाई ये सब नोट कर लें। आज मैंने शुरू किया है ये सिलसिला इसका आपके जवाब देने का। तो दोस्तों हमने शियाटिका पर हमने वीडियो बनाकर अपलोड करती है। आप जिन मरीज़ों को शियाटिका पे यानी लंगड़ी का दर्द है वो मेरी वीडियो देखकर जो है फ़ायदा उठा सकते हैं। और दूसरा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कमेंट्स तो करते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे आप फ़ौरन मेरे अपने सवाल का जवाब ले सकते हैं। तो अब कुछ दोस्तों ने जो सवाल किए हैं मैं उनको बारी बारी बता देता हूँ। एक मेरे दोस्त ने कहा कि मुझे प्यास बहुत ज़्यादा लगती है। होम्योपैथिक में बेशुमार मेडिसिन है, मगर चूँकि आप दूर में बैठे हुए इसलिए नहीं, मगर आसान सा आपको नुस्खा बता देता हूँ। छोटी इलायची ले लें, छोटी इलायची। जिन अहबाब को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है वो जेब में छोटी इलायची रखें, उनको प्यास ख़त्म हो जाएगी या कंट्रोल हो जाएगी। इसी तरह रमज़ान के दिनों में भी जब कभी आप लोगों को प्यास ज़्यादा सताए तो सहरी के वक़्त आप 1 या 2 छोटी इलायचियाँ चबा लें, प्यास नहीं लगेगी, सारा दिन मज़े से गुजरेगा। दोस्तों एक मेरे दोस्त ने पूछा है, शुक्रिया उसका हमारा वीडियो देखने का। जो हमारे दोस्त वीडियोस देखते हैं और फिर सवालात करते हैं, वो हमें बहुत खुशी होती है उनके सवाल करने से। तो दोस्तों उन्होंने पूछा है कि चाइना के इस्तेमाल से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। एक्चुअली इसके लिए मखसूस कंडीशन चाहिए होती है। पेशेंट जो है उसका एक मखसूस गेटअप होता है, तो उसमें ये होता है कि बाज़ों को महसूस होता है कि चाइना के इस्तेमाल से उनका ब्लड प्रेशर जो है ना, एक्चुअली ये ताकत देती है जिस्म को, भूख बढ़ाती है, बच्चों में भी इस्तेमाल होती है, उनके गैस वगैरह के लिए भी, उनकी बढ़ोतरी के लिए भी, उनको भूख लगाने के लिए भी। तो आप मेरे भाई जिन्होंने ये चाइना के बारे में पूछा है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा मुझे व्हाट्सएप पर रब्ता कर लें, क्योंकि वो आपने पोटेंसी नहीं बताई कि आपने पोटेंसी कौन सी इस्तेमाल की जिससे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया। दूसरा मैं अपने सारे दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि हम भी तालिब इल्म हैं, हमें भी आप लोगों का ताउन चाहिए। अगर आपके इल्म में किसी मेडिसिन की कोई एक सिम्टम जो आपने देखी हो कि उससे इत्तफाकिया, उसको कहते हैं एक्सीडेंटल सिम्टम, अचानक वो पेशेंट एक दवाई खा रहा था तो उसको एक ऐसी बीमारी से शिफा मिल जाती है जो कि जिसके लिए वो मेडिसिन इस्तेमाल नहीं कर रहा, तो अचानक उसको पता चलता है कि इससे तो मेरा ब्लड प्रेशर भी ठीक हो गया, मेरा मैदे का जो दर्द था वो भी जाता रहा। तो आप ऐसी सिम्टम्स को हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, हम आपका नाम लेकर उस सिम्टम को सारे दोस्तों को बताएंगे, ताकि जो दोस्त उनको इस्तेमाल करें उसका आपको भी फ़ायदा हो। शुक्रिया। अब आते हैं नेक्स्ट पेशेंट की तरफ। मेरे एक दोस्त ने फेरामेट और एनाकार्डियम को इकट्ठा इस्तेमाल करने का पूछा है। दोस्तों इस्तेमाल तो हो सकता है, मगर बाज़ मेडिसिन एक दूसरे की दुश्मन होती हैं, बाज़ एक दूसरे की हेल्पफुल होती हैं। एनाकार्डियम बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि हाफजे के लिए बहुत अच्छी है, बच्चों के लिए भी, बूढ़ों के लिए भी। फेरामेट ये खसूसी तौर पे जिनको कड़ल पड़ते हैं या उनके खून की कमी है उनको हम इस्तेमाल करवाते हैं। तो अगर आप इनको एक दिन फेरामेट और दूसरे दिन एनाकार्डियम दूसरा इस्तेमाल करवा सकते हैं, इकट्ठे भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं, मगर बेहतर ये है कि हमें पता चले कि किस मेडिसिन से आपकी कौन सी जो सिम्टम है वो ठीक हुई है। दूसरा आपने ताकत का नहीं, पोटेंसी यानी पोटेंसी का नहीं पूछा कि कौन सी पोटेंसी में क्यू में इस्तेमाल करना चाह रहे हैं या
30 میں یا 200 میں یا 200 میں، تو اس کے لیے آپ فوراً ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کریں تاکہ آپ کا مسئلہ حل ہو سکے۔ میرے ایک دوست نے پوچھا ہے کہ چیلیڈونیم اور بیلاڈونا کو کیا اکٹھے استعمال کروایا جا سکتا ہے ہیڈک میں یعنی سر درد میں؟ تو دوستو، جو بیلاڈونا ہے یہ کیو میں آپ نے صرف اسی صورت استعمال کروانی ہے اگر کوئی افیمی یا افیم کو زیادہ لے لے اور اس کا وہ نیئر ٹو ڈیتھ ہو جائے، مرنے کے قریب ہو جائے اور اس کی طبیعت بے ہوشی میں چلا جائے تو یا بے ہوش ہوتا جائے زیادہ افیم کے استعمال سے، تو یہ اس کے بعد اثرات کو دور کرتی ہے۔ عام طور پہ اگر آپ نے یہ لیا تو گردن میں انٹن پیدا ہو جائے گی، تو اس لیے پلیز خدارا خود سے میڈیکیشن مت کریں، اپنے قریبی معالج یا ہم سے رابطہ کر لیں، ہم آپ کو اس کے بارے میں رہنمائی دے دیں گے۔ دوسرا، سر درد کے لیے چیونیتھس میڈیسن ہے۔ چیونیتھس میڈیسن کیو میں وہ تقریباً تمام ہر طرح کی جو دردیں ہیں ان کے لیے کافی اور شافی رہے گی۔ مزید آپ نے تفصیلات جاننی ہوں تو آپ ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ بیلاڈونا جو ہے بیلاڈونا، اس کو آپ نے پوٹینسی میں استعمال کر سکتے ہیں، 30 میں، 200 میں، 1 میں، مگر کیو میں استعمال کرنے سے اعتراض یا احتیاط کریں اور مشورہ کر کے تو استعمال کی جا سکتی ہے۔ دوسرا، چیلیڈونیم بھی اکثر سر درد جس میں اگر جگر کا مسائل ہوں، ہیپاٹائٹس کا پرابلم ہو اور اس میں جو دائیں طرف کا جو بلیڈ ہے اس کے اندر درد ہوتی ہے بازو کے بلیڈ میں، تو تب استعمال کی جا سکتی، مگر چیونیتھس، دوبارہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، چیونیتھس یہ میڈیسن آپ ہر طرح کے سر درد کے لیے استعمال کر کے ہمیں اپنے ریزلٹس بتائیں، پھر انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو کسی اور دوسری یا کمبینیشن جو ہے وہ آپ کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ دوستو، ایک میرے دوست نے اپنا جو ذاتی سمجھے کہ وہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے مطالبہ مجھ سے دوبارہ یعنی اپنی ریکویسٹ دوبارہ مجھے واٹس ایپ پر بھیجیں، میں ان کو شافی اور کافی جو ہے نا جواب دے دوں گا۔ آن لائن نہیں بتایا جا سکتا کیونکہ اگر انہوں نے کالی کارب کی پوٹینسی کا پوچھا ہے تو وہ میرا بھائی 30 سے شروع کرے، 30 آپ کو کم فائدہ دے یا تھوڑا فائدہ دے تو 200 پہ آ جائے، اور 200 اگر کم فائدہ دے تو 1 پہ چلے جائے، 30 سٹارٹ کریں کالی کارب۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے دوستوں آپ لوگوں نے سوالات پوچھے ہوئے ہیں۔ ایک میرے بھائی نے دما کے اوپر کہا ہے، ایک میرے بھائی کا بہت شکریہ، اس نے ہمیں شادی کورس کا مشورہ دیا ہے، ہم اس کے بھائی کے شکر گزار ہیں۔ اپنے میں متعلقہ دوستوں سے اس بارے میں بات کروں گا، انشاءاللہ آپ کو شادی کورس جو ہے وہ بھی مہیا کر دیا جائے گا، پورا پیکج بنا کر۔ دوسرا، ایک میرے دوست نے دما کے اوپر، اسما کے اوپر، استما بھی کچھ لوگ بولتے ہیں، کچھ ایکچوئل ورڈ اسما ہے، تو اسما کے اوپر ہم جو ہے نا وہ بنائیں گے تاکہ جن دوستوں کو یا بچوں کو، عورتوں کو یہ پرابلم ہے وہ ان سے مستفید ہو سکیں۔ اسما پہ ہمارا ایک ایپیسوڈ جلدی آئے گا۔ باقی میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا، واٹس ایپ پر آپ مجھے جو ہے ایک مخصوص ٹائم پہ میں سب کے جواب دے دیتا ہوں، 24 گھنٹے میں جب بھی مجھے وقت ملتا ہے تو میں ان سب کے جوابات دے دیتا ہوں۔ امید ہے آج کا یہ ایپیسوڈ میرے سارے دوستوں کو پسند آیا ہوگا اور روٹین بھی سمجھ آ گئی ہوگی۔ جو لوگ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں، ظاہر ہے ہماری ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں اور واٹس ایپ بھی یوز کرتے ہوں گے، تو تھوڑا سا ٹائم وائس میسج کر دیں تاکہ لکھنے کی بھی آپ کو زحمت نہ پڑے۔ بہت شکریہ، ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں اور شیئر زیادہ سے زیادہ کریں، لائکس بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ ہمارے جو ہے گروپس میں زیادہ سے زیادہ دوست آ سکیں، اور جو آپ کو کوئی نئی سمٹم سمجھ آئے، کسی دوائی کے استعمال سے کوئی نئی چیز سمجھ آئے، ہمیں بہت سارے ہومیوپیتھ ڈاکٹرز بھی دیکھتے ہیں، انہوں نے بھی ہمیں مشوروں سے نوازا ہے، میں ان سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہر بندے کا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے بات کرنے کا، تو آپ کی دی ہوئی حوصلہ افزائی سے ہم نے یہ ساری باتیں کی ہیں، تو بہت شکریہ میرے بھائی۔ اللہ حافظ۔